रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन 10 निशानियों का भी तज़किरा किया जिसके बाद क़यामत आ जाएगी। सहाबी अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, कुन्ना क़ुऊदन नतहद्दसु फी ज़िल्लि ग़ुरफ़तिन लिरसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरे मुबारक के साथ बैठे हुए थे। फ़ज़करना अस्साअह फ़र्तफ़अत अस्वातुना, हमने क़यामत का तज़किरा किया और क़यामत की हौलनाकियों का तज़किरा किया, हमारी आवाज़ें बुलंद हुई, क्या बनेगा। फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लन तक़ूम अस्साअह हत्ता यकून क़ब्लहा 10 आयत, उस वक्त तक क़यामत नहीं आएगी जब तक 10 निशानियां उससे पहले न आ जाएं। कौन सी 10 निशानियां? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में ये फरमाया, दुनिया के अंदर 3 जगहों पे खस्फ होगा, जमीन मशरिक में भी धंस जाएगी, मगरिब में भी धंस जाएगी और जजीरा अरब को में भी जमीन को धंसा दिया जाएगा। और यह क़यामत की निशानी होगी। और वो बड़ी 10 निशानियां जिसके बाद क़यामत आ जाएगी, उनका तज़किरा करते हुए आपने फरमाया, तुलूउ शम्स मिन मग़रिबिहा, सूरज मशरिक की बजाय मगरिब से तुलू होगा, ये एक निशानी। हर रोज सूरज गुरूब होता है तो अल्लाह के अर्श के नीचे जाके सजदा रेज़ होता है, अल्लाह का हुक्म होता है कि अब दोबारा जाओ और दोबारा तुलू हो जाओ। लेकिन क़यामत जब कायम होगी तो अल्लाह फरमाएंगे, आज तुमने वहां से तुलू होना है जहां तुम गुरूब हुए थे। सूरज मशरिक की बजाय मगरिब से तुलू। हदीस के अंदर दखल की गई दूसरी निशानी, खुरूजुद्दाब्बह, एक जानवर निकलेगा जिसके हाथ भी इंसान के होंगे और मुख्तलिफ उसकी कैफियत बयान की गई हैं। वो हर शख्स के माथे पे लिखता जाएगा, काफिर मोमिन, फर्क हो जाएगा, ये काफिर है, ये मोमिन है, ये मुनाफिक है। उसके बाद फिर मोमिनों को मौत आ जाएगी, सिर्फ काफिर रह जाएंगे। तीसरी निशानी, व खुरूज याजूज व माजूज, याजूज माजूज की कौम जहां बंद की गई है वहां से निकल आएगी। और ऐसी ये भयानक कौम है, बुहैरा तबरिया के पास से गुजरेगी। बुहैरा छोटा दरिया और समंदर, और उसके पास से गुजरेगी, जितना पानी होगा सब पी जाएंगे। बाद में आने वाले कहेंगे यहां तो दरिया होता था, और सब कुछ पी चुके होंगे। उनकी वजह से जमीन में अलग से फसाद आएगा। चौथी निशानी, दज्जाल का ज़ुहूर होगा। और दज्जाल एक ऐसा फितना है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा मिन अर्दिन इल्ला सयतअ, दुनिया के एक एक चप्पे पे वो जाएगा, इल्ला अल मदीना व मक्का, लेकिन मदीना और मक्का में दाखिल नहीं हो सकेगा। दज्जाल जब आएगा तो उस वक्त फिर महदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़ुहूर होगा। और ये वो शख्स होगा, युस्लिहुल्लाहु फी लैला, एक ही रात में अल्लाह ताला उसको इस काबिल बनाएंगे कि वो दुनिया को लीड करेगा। मिनारा शर्किया पे ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नुज़ूल होगा। ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मिनारा शर्किया में उतारा जाएगा और फिर वो दज्जाल को कत्ल करेंगे, सलीब तोड़ेंगे, खिंजीर को कत्ल करेंगे। और हालत ये है, जब वो मदीने में आएगा दज्जाल, तो सफेद एक मकान को देख के कहेगा ये मोहम्मद का घर है, और फिर अपनी जादूगरी दिखाने की कोशिश करेगा, एक शख्स को ज़िबा करेगा कि मैं इसको जोड़ता हूं, और आखिर अल्लाह का हुक्म आ जाएगा, दौड़ेगा,
عیسیٰ علیہ السلام اس کے پیچھے دوڑیں گے اور باب لد کے پاس جا کے اس کو تلوار سے ماریں گے، اور جیسے جیسے عیسیٰ علیہ السلام قریب آئیں گے وہ اس طرح پگھلتا جائے گا جیسے نمک پگھلتا ہے پانی میں، اور آخر اس فتنے سے بھی جان چھوٹے گی۔ اس کے بعد پھر دنیا میں انتہا درجے کا امن ہوگا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چھٹی نشانی بیان کی جو ابھی آپ نے سنی، 3 جگہوں کو اچانک دھنسا دیا جائے گا، شور و غل مچے گا۔ مشرق میں زمین دھنس گئی ہے، اچھے بلے لوگ مغرب میں تھے دھنس گئے، جزیرہ عرب میں زمین دھنس جائے گی۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دھواں اچانک دنیا میں آئے گا، کسی کو سمجھ ہی نہیں آئے گی کہ کیا ہوا ہے، کائنات کے اندر دھواں پھیل جائے گا۔ یہ قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ اور اسی طرح 10ویں اور آخری نشانی یہ ہوگی، یمن سے ایک آگ نکلے گی، وسط عدن سے، جو آگ تمام لوگوں کو ہانکتے ہوئے شام کی طرف لے جائے گی اور میدان محشر کی طرف لے جائے گی۔ اور آخر قیامت کے ابتدائی چیزیں یہ 10 مکمل ہونے کے بعد پھر قیامت اللہ تعالیٰ کے حکم سے یوں آئے گی، جمعے کا دن ہوگا، کوئی دنیا میں نیک انسان نہیں ہوگا، اور فرشتہ قرنا میں پھونک لگائے گا۔ اس وقت پھر آسمان ٹوٹیں گے، ستارے جھڑ جائیں گے، پوری دنیا میں پانی آ جائے گا، کوئی نہیں بچے گا، اور آخر فرشتہ بھی وہ قرنا اللہ ذوالجلال کے حوالے کرے گا اور اس کو بھی موت آ جائے گی۔ ایک وقت آنے والا ہے اللہ ذوالجلال فرمائیں گے لمن الملک اليوم، آج بادشاہی کس کی ہے؟ جواب کون دے گا؟ کوئی بھی نہیں ہوگا۔ للہ الواحد القہار، اس رب کی بادشاہی ہے جو اکیلا ہی معبود ہے، جو اکیلا ہی قہار ہے۔ دوبارہ پھر اللہ ذوالجلال کا حکم ہوگا جب اللہ چاہیں گے، فرشتہ قرنا میں پھونک لگائے گا اور ساری کائنات اپنی قبروں سے نکلے گی، اور اسی کو ہی قیامت کا قائم ہونا کہتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی بیان کی جو آپ نے سنی، لونڈی اپنی مالکن کو جنے گی، بدتمیزی بے ادبی دنیا میں عام ہو جائے گی، اور جن کے پاؤں میں کبھی جوتی نہیں آپ نے دیکھی، جن کے جسموں پہ پورا لباس نہیں تھا، جن کے پاس کھانے کو خوراک نہیں تھی، جو بکریوں کے چروائے تھے، ایک وقت آئے گا وہی لوگ بڑی بڑی بلڈنگیں بنانے میں مقابلہ کرتے نظر آئیں گے۔